अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब साथियों, उम्मीद तव्हां खैर सां। दोस्तों, अॼु ही उर्दू किताब है जो उर्दू किताब हिकिड़ो तमीना दुरानी जी ऑटोबायोग्राफी है। उनजी आतम किताब जो हिकिड़ो पासो आहे, मुख़्तलिफ़ पासा आहिनि, पर हिन जो हिकिड़ो सियासी पासो आहे। मेडा साईं ही तमीना दुरानी, गुलाम मुस्तफ़ा खैर पॉलिटिकल वॾो हिकिड़ो सियासतदान, उनजी घरवारी जी आहे सतीं घरवारी, उनजी ऑटोबायोग्राफी आहे किताब। शायदि असांजो थोरो लॻापियो सियासत सां रहियो, ऐं उन करे हीअ शइ मूंखे हिकिड़ी वणी। ऐं इन सां गॾु उन दौर जूं सियासी हालतूं जेके असां उन टाइम में मीडिया वटि न अची सघियूं, मीडिया में शो न थी सघियूं, उन्हनि जो बि ॾाढो ज़बरदस्त इन में जेको आहे सो माई बयानु कंदी थी हले, सियासी हालतूं बयानु कंदी थी हले। जलावतनी जो मामला उहे अथसि। किताब यकीन कयो मूंखे त वणे थो, पर ज़रूरी थोरी आहे त माना तव्हांखे बि जेको आहे सो इहो वणे, पर किताब सियासी हवाले खां ॾाढो सुठो आहे। जेके सियासी वर्कर आहिनि, जेके सियासत सां दिलचस्पी आहे, करंट अफेयर सां, माज़ी सियासत सां, पाकिस्तान जी सियासत सां, सिंध जी सियासत सां, उन जे लाइ हीअ ॾाढो ज़बरदस्त किताबु आहे। अचो त थोरो किताब जे बारे में तव्हांखे तारीफ़ कराईंदो हलां। दोस्तो, किताब यकीन कयो ॾाढो महांगो पियो आहे। किताब आहे त ॾाढो बाइंडिंग जुल्द बुल्द ॾाढा भला अथसि, 500 पेजनि ते आहे, पर 1500 में मूंखे पियो। किताब अधु क़ीमत ते 3000 रुपया क़ीमत हिन जी, पर मूंखे 1500 में पियो। किताब ॾाढो के किताबनि जूं क़ीमतूं न आहिनि ॾिसबियूं। दोस्तो, किताब ऐं मुसनफ़ा के बारे में थोरो तारीफ़ कराईंदो वञा। तमीना दुरानी अफ़गान पठान ज़ाद है। अभी वो 18 बरस की थी कि उनकी शादी हो गई। शादी के 3 साल बाद सरंगे शख्सियत के मालिक मुस्तफ़ा खर उनकी मुलाकात हुई। 1974 का जिक्र है, जब खर ने वज़ीर आला पंजाब के ओहदे से ताज़ा इस्तीफ़ा दिया था। खर ने तमीना का दिल मोह लेने की ठान ली। आखिरकार तमीना ने अपने शोहर से और खर से अपनी बीवी से अलहदगी अख्तियार कर ली। अपने शोहर से और खर ने अपनी बीवी से अलहदगी अख्तियार कर ली। यूँ तमीना 1975 में खर की 7वीं बीवी कहलाने का शर्फ हासिल हुआ। वो दोनों की उम्र में 20 बरस का फ़र्क था। दोस्तों, ही जेको आहे सो 20 सालनि जो फ़र्क़ु हो गुलाम मुस्तफ़ा खर ऐं तमीना जे विच में। 1977 में ज़ियालत की हुकूमत का तख्ता उल्टा तो खर और तमीना खुद जलावतन होकर लंदन जा बसे। 9 साल वतन दूर रहकर गुजारे तमीना के लिए मुद्दत बेवतनी, महदूदी, अदम तहफ़्फ़ुज़ और जिस्मानी इज़्ज़त से इबारत थी। खर के निभा कर न आसान न था। तमीना अपनी मर्ज़ी से कुछ करे, ये खर की नज़र में नाकाबिल माफ़ी जुर्म था। अलावा और तमीना की छोटी बहन अदलिया पर भी डोरे डालता रहा। अदलिया पर भी तमीना का ख्याल था कि 1944 में आखिर में पाकिस्तान लौट आने के बाद खर के साथ ज़िंदगी गुजारना शायद ये सोबत साबित न हो, लेकिन उसका अंदाज़ा गलत निकला। खर को ज़ियाल हक के ख़िलाफ़ फौजी बगावत साजिश करने के इल्ज़ाम में गिरफ़्तार कर लिया गया। जितनी ज़्यादा देर वो जेल में रहा, तमीना पूरे खुलूस से की रिहाई के लिए जद्दोजहद करती रही। 1988 में जब इंतखाबात के ज़रा पहले खर को रिहा किया तो तमीना खुशी का कोई ठिकाना न। वो अपनी शहादत को भूल कर मुगालते में मुब्तला हो गई। वो खर के वाक़े को दास्तानी भी मैदान में उतारते बाज जीत ले गया, लेकिन 3 महीने के अंदर ही पता चल गया कि खर ज़रा नहीं बदला और अब भी उसकी छोटी बहन पर दिलो जान से लदा है। जब वो खुश फहमियों के किले टूट फूट गए तो नाखुश और नाराज़ तमीना ने तलाक़ का तकाजा किया। घर ने वो तलाक़ देने के तैयार थे, बशर्त ये कि उसको तहवील में ले और तमीना अपनी अमला के हुकूक से दरबस्तार हो जाए। तमीना इस पर आमादगी ज़ाहिर की। 1990 में तमीना ने बड़ी ज़रूरतमंदी से अपने जागीरदार शोहर के साथ गुजारने हुए बरसों दास्तान कलम बंदी करने की शुरू की। ये इंतहाई बेबाक और बिल्कुल निजी नोयत की रवायत है, जिसमें ज़िंदगी और माशरे के बहुत से पहलुओं का अहाता किया गया। किताब में हमारे जागीरदार रहनुमा को रयाकारी बेहैसियत पर्दा उठाते और किसी रवायत के बगैर बताया गया कि हमारे माशरे में किस तरह बेशतर औरतों को ज़िंदगी भर जुल्म और दस्त का निशाना बना दिया। इसका इस्तेहसाल किया जाता है। सियासतदानों, साजिशों, तारीख़ी वाक़यात का जिक्र भी भरपूर अंदाज में मौजूद है।
دوستو یہی میں ذکر کرنا چاہتا تھا کہ اس وقت کے سیاسی حالات، جیسا یہ کہہ رہی ہے سیاستدانوں، سازش اور تاریخی واقعات کا ذکر بھی اس کتاب میں موجود ہے۔ یہ کتاب کوئی ایک عورت کی جو ایک زندگی نہیں ہے، لیکن یہ پاکستان کی سیاسی تاریخ کا بھی ایک باب ہے، جو اس ہم کو پتہ چلے گا کہ اس وقت کے سیاسی حالات کیا تھے اور کیا ہو رہے تھے۔ حقیقت میں یہ پوری کتاب مصطفیٰ خر کے بارے میں ہے۔ مصطفیٰ نے یہ دکھانے کی کوشش کی ہے کہ خر کے پبلک امیج اور اصل شخص میں کتنا خوفناک تضاد ہے۔ جیسا کہ تمینہ خود اس کتاب میں ایک جگہ کہا ہے، مصطفیٰ خر یہ خود سوانی ہے جو تم کبھی نہ لکھو گے۔ سرور تمینہ بتا دی ایک تصویر سایوں میں لیا گیا۔ دوستو یہ جو ہے سو کتاب کے بارے میں بھی ہے۔ دوستو ان میں اسان جی ہے سو ودیک جو اس میں آسما جہانگیر ایک ایکٹریس تھی اور ہیومن رائٹس کی ایک سرگرم رکن تھی۔ اس نے بھی 2-4 لفظ لکھے ہیں جو زبردست ہیں۔ میں بتا سکتی تھی کہ وہ خود ساختہ زندان کے دور دیوار توڑ کر نکل جانے کی جان توڑ کوشش کر رہی ہے۔ میں مخنہ طور پر امید کرتی ہوں کہ اپنی کوشش میں کامیاب ہو چکی ہے۔ آسما جہانگیر کیا پیش لفظ ہے۔ صدیوں سے عورتیں دستور زبان بندی پر عمل کرتی آ رہی ہیں۔ بظاہر صبر ایسا وصف ہے جو اپنا بنا رکھنے میں کئی ذمے قانون دیتا ہے۔ آزاد اظہار سب حق ہے، اس کے باوجود روایت اور رسوم سازش کی عورتوں کو لب کشادی کا موقع نہیں دیتی۔ باہر کے رفتہ عورتوں اس دم گھٹنے والے خاموشی پر پردہ چاک کر رہی ہیں۔ معلوم ہوتا ہے کہ وہ اس پاکازانہ کردار کو مزید قبول کرنے کے لیے تیار نہیں جو معاشرے نے ان کے سر مڑ دیا ہے۔ جو کہ مردوں کے لیے نسبت و اپنا بچاؤ کم خزے اور لحاظ مساز میں، اس لیے ان پر لازم ہے کہ وہ جو کہنا ہے کھل کر سکیں۔ دوستو یہ آسما جہانگیر کے الفاظ ہیں جو پیش لفظ لکھی ہے۔ آسما جہانگیر سے آپ واقف ہیں۔ یہ کتاب بہت اچھی کتاب ہے۔ اس میں کچھ تصاویر بھی شامل کی گئی ہیں جو اس کے بچے یا اس وقت کی کچھ سیاسی حالات کی وجہ سے، یہ جو لنڈن میں اس کے بچے علی کی پیدائش کے لنڈن میں اس کا ایک تصویر ہے۔ اس میں بہت سی تصاویر ہیں۔ مصطفیٰ خر لنڈن میں، یہ مصطفیٰ خر کا میں آپ کو 1983 میں یہ مصطفیٰ خر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور اس کی جو بہن جس پر مصطفیٰ خر جو اس کے عاشق اور مزاج تھا، عاشق ہوا تھا، یہ اس ٹائم کی تصاویر ہے۔ اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی حسین تمینہ درانی، کتنی حسین ایک پٹھان خاندان سے وابستہ، اور تصویریں رنگی نہیں ہیں دوستوں، لیکن کتاب کے بارے میں اور کچھ نہیں کہہ سکتا۔ کتاب بہت پڑھنے کے لیے بہت اچھی ہے۔ دوستوں ویڈیو بہت لمبی ہو گئی ہے اور میں اس کے ساتھ ویڈیو کو ختم کرتا ہوں کہ آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ میری سپورٹ ہو سکے۔ دوستوں آپ کی بڑی مہربانی جو آپ نے برداشت کیا۔ تھینک یو۔